बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मानसरा तो एकेडमी रखवा जुदेवा मोहम्मद मोहसिन देवी लेक्चररा तजुर्बा के हाजिर मिनावारो स्क्रीन जिला सुदामानुला आलाई क्लास तजुम शुशुई तो आता तो जब प्रमुख तबारा पुराना सिलसिला शुरू करेगा चूँकि नजरे मुझे लेक्चर टॉपिक थे आगा जो शेर इस्तेदा आम था जेडी नजर सल्ला डिफिनेशन ऑफ पॉइंट नोदे वाले खबर को आया चे नजर सल्ला रही और कोहान आलेमान पदे वाले के सर नजरिया उड़ा निकली नो हर जो जब के फुल एहसास और जज्बात अदबी दुनिया के नूर खल्क़ सरा शरीकों द्वार तरीके दी जेडी नस्ल और नस्ल नो नज़म और नस्ल दा सरा द्वार तरीके दी जो ने नस्ल और बदले नज़म फनकार शायर अदीब कुमचीदी आगा कुल एहसास और जज्बात नज़म और नस्ल पर जरिया नूर खल्क़ सरा शरीक की नो नस्ल गैर मौजूद कलाम तरीक़ नस्ल गैर मौजूद कलाम करे यानी दस कलाम कुमचे बहन वजन काफिया रदीफ पबदेना आजाद देखो मुकाबला की नज़म दे मुनज़्ज़म आला कलाम करे कुमचे मौजूद भी मुनज़्ज़म भी मंजूम भी ठीक दा यानी आला कलाम कुमचे शेर और शायरी की भी कुमचे बहन वजन की भी नो आगे दा नज़म रही दा नज़म हम कलाम कलाम तदई कुमचे मुनज़्ज़म भी शेर और शायरी की भी यानी टोल शायरी दमगा यानी टोल शायरी दमगा नज़म रही टोल शायरी दमगा नज़म रही ठीक दा दगा से मुकाबले मतलब मुदा मतलब दा दे चे नसर का मुकाबला के हर मंजूम कलाम तमगा नज़म रही यानी नस्ल का मुकाबला के हर मौजूद कलाम को जिदे आगे दा नज़म रहे नो आसान देखो कि उनका नज़म तारीफ 10 कोलिशी चेदा नस्ल जितना उनका नस्ल रही चेदा नस्ल जितना उनका नज़म रही यदि आसान देखो कि तारीफ नज़म 10 है चेदा नस्ल जितना उनका नज़म रही लगत के मुबा नज़म माना दसे अक्सर चे तरतीब वर्कोल यानी लगत के नज़म माना तरतीब वर्कोल या फनकार के मोती पाया ताज पूरे तार के मोती यो डिसिप्लिन थरा तरतीब शहरी मुद्दे पर मुकाबला के दीदा नज़म रही दका जो सीधा तरतीब वर्कोल डिसिप्लिन वर्कोल तरटोल माने नज़म पर लगत पर जमरा के राजी द यानी लगत के मुगा नज़म माना दसी अखस्ते जो यो सीधा डिसिप्लिन वर्कोल चे नज़म और ज़ब्त मुगा आम तौर सरा दा नफ्सन इस्तेमाल को चे नज़म और ज़ब्त बराबर के नुदा नज़म और ज़ब्त माना लगत के नज़म तवे यानी जो सीधा डिसिप्लिन वर्कोल तरतीब वर्कोल दिता नज़म वे इस्तिलाही मान लग़वी मान के इस्तिलाह के नज़म द नस्ल मुकाबला के हर मंसूब कलाम का नज़म रही द नस्ल का मुकाबला के सुमरा चे मंसूब कलाम दे शेर और शायरी वाला कलाम दे आगा मुगा नज़म रही यानी टोल शायरी अस्कुम चे स्नाफ दी आगा नज़म पर जमरा के राजी लगा हम दे नात दे मनजात दे कसीदा दा मरसिया दा रुबाई दे किता दे तरजीबन दे तरकीबन दे वगैरह द सुमरा चे शायरी अस्नाफ दी आगा टोल नज़म पर जमरा के राजी डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स द नज़म के मौजू वहियत के निश्ता द खबर याद सते चे नज़म के मौजू और हियत के निश्ता यानी हर मौजू वाले फनकार शायर नज़म तख्लीक को रशी हो
फनकार लपاره دا شرط دی چې کومه موضوع باندې هغه نظم تخلیق کی نظم لیکي هغه موضوع سره ریلیټډ ټول شامل وي. نظم لیکل لپاره فنکار لپاره دا شرط دی چې کوم موضوع باندې هغه نظم لیکي نو هغه د پکار دا چې هغه موضوع سره ریلیټډ ټول شامل وي. یا مثلا دا لکه مثال ورکوم یو فنکار دی شاعر دی نو هغه مور باندې نظم لیکي نو هغه د پکار دا ټول شعرونه مور سره ریلیټډ وي. یو فنکار یا شاعر دغسې پلار باندې نظم لیکي نو هغه د پکار دا چې ټول شعرونه پلار سره تړلي وي پلار موضوع سره وي. دا نه چې پلار باندې نظم لیکي نو پکې بل څه مضمون بیانوي لکه پلار مور په ځای راوړي لکه پلار یو فنکار نظم لیکي نو هغه سپرلی پکې شعرونه راوړي. دغسې یو فنکار چې د قلم باندې مضمون نظم لیکي نو هغه د پکار دا چې ټول شعرونه د قلم هم پر ریلیټډ بیان کړي. دغسې یو فنکار چې یو بورډ باندې نظم لیکي نو هغه د پکار دا چې ټول شعرونه بورډ سره ریلیټډ وي. دا فنکار لپاره شرط دی. امید لرم چې تاسو نننۍ ویډیو نه ښه استفاده واخلئ. نننۍ ویډیو کې موږ نظم په باره کې خبره کړې ده مختصر چې آیا نظم څه ته وایي. نو نظم هغه منظوم کلام ته وایي کوم چې شاعري کې هر ټول شاعري کوم چې اصناف دي هغه نظم په زمره کې راځي. لکه حمد دی نعت دی قصیده ده مرثیه ده قطعه ده رباعي ده دې ته موږ نظم ویلی شو. یعنې نثر په مقابله کې څومره چې مواد دی تخلیقات دي اصناف دي ادب هغه ټول نظم په زمره کې راځي. او یو شاعر ادیب فنکار خپل احساسات جذباتو نور خلکو سره شریکول دوه طریقې دي یو نثر او یو نظم. نظم باندې ما خبره تفصیل سره کړې ده او انشاءالله نیکسټ ویډیو کې ژوند وي نو نثر باندې خبره کوم او دا به الفاظ